बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। रात के एक रिक्शे में एक शख्स होता है और वो शख्स जो है एक अटैची केस जो है, एक सूटकेस जो है, वो छोड़कर सड़क पर फरार हो जाता है। ये वाक़या जो है आज से 1.5 माह पहले रिपोर्ट हुआ था, लेकिन इस वाक़ये का असल जो रूप है और जो असल कहानी है वो अब सामने आई है। इससे पहले आपको याद होगा कि एक किसी तरह का केस जिसमें रिक्शे में एक आदमी और उसमें पीछे बैठी एक औरत और उनके साथ एक बच्चा जो है, वो इसी तरह का एक सूटकेस जो है वो कराची में ही सरजानी टाउन में छोड़कर ये चले जाते हैं। एक सुपरमार्केट के पास ये सूटकेस जो है सड़क से मिलता है और उसके अंदर से एक लड़की की लाश मिलती है। इस दफ़ा जो सूटकेस मिलता है आज से 1.5 माह पहले, ये एक शख्स की लाश मिलती है। शदीद तशद्दुद ज़दा ये लाश होती है और शख्स का नाम जो है रिकॉर्ड से पता लगता है कि इसका नाम अज़हर हुसैन है। ये अज़हर हुसैन कौन है और इसे किसने कत्ल किया और किस तरह से इसको बेदर्दी से मारकर इस सूटकेस में डाला गया और उसके बाद इसको यहाँ पर खुदा की बस्ती जो है बताया जा रहा है जगह फुटपाथ के ऊपर इसको छोड़कर ये शख्स जो है ये फरार हो जाता है इस सूटकेस में अज़हर हुसैन की लाश को। पुलिस जो है इस वाक़ये की पूरी डिटेल्स जो है वो निकालती है। सबसे पहले मालूम किया जाता है ये अज़हर हुसैन जो है ये कहाँ का रहने वाला है, तो पता लगता है कि अज़हर हुसैन जो है ये कराची में ही एक इलाके में रहता था और इसकी बीवी जो है नाज, उससे इसके बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश की जाती है। तो पता लगता है कि नाज जो है इसकी दूसरी बीवी है। जी हाँ, नाज इसकी दूसरी बीवी है और नाज की भी ये दूसरी शादी थी। नाज की ये मोहब्बत की शादी थी, उसने अपने पहले शौहर को छोड़ा था, उससे उसके बच्चे थे, वो बच्चे भी उसने अपने पहले शौहर के पास छोड़े और इसके साथ निकाह में आ जाती है और इसके साथ रहना शुरू कर देती है। उसके बाद पुलिस जो है कॉल डेटा रिकॉर्ड्स जो है वो इसके निकालती है, तो पता लगता है कि आखिरी दिन इसकी जो बातचीत है वो नाज के जो एक्स हस्बैंड है उससे होती है। तालिब हुसैन उसका नाम होता है। कुछ जब मोबाइल के जो लोकेशन जो ट्रेस की जाती है, जैसा पुलिस का एक तरीक़ेकार होता है, जो फेंसिंग की जाती है, तो पता लगता है कि आखिरी दिन तालिब हुसैन और अज़हर हुसैन ये दोनों आपस में दोस्त थे एक वक्त में और इन दोनों की लोकेशन एक ही घर में पाई जाती है। यहाँ से पुलिस को तशवीश होती है और वो फिर इसकी पूरी डिटेल्स निकालते हैं। तो कहानी कुछ यूँ मालूम होती है कि तालिब हुसैन और ये अज़हर हुसैन दोनों जो है आपस में बड़े ही गहरे दोस्त थे। इन दोनों की एक दूसरे के साथ अच्छी जान पहचान थी और ये जो मुल्ज़िम है तालिब हुसैन, इसकी बीवी थी नाज। 2-2.5 साल कबल इसने अपने शौहर से तलाक ले ली थी और इसी के दोस्त जो है उसके साथ इसने शादी कर ली थी और अपने जो बच्चे हैं वो उसने इसके हवाले कर दिए थे। अच्छा, अब ये शख्स जो है पहले तो नाज को लेकर फैसलाबाद चला गया था। शादी करने से पहले इन दोनों की कुछ अरसा दोस्ती रहती है और दोस्ती के बाद जब वो इसे शादी करती है तो इसके शौहर के लिए बहुत बड़ा धचका होता है। वो बड़ा परेशान होता है क्योंकि उसके बच्चे जो है वो भी इसके पास छोड़ जाती है और इस शख्स के साथ शादी करके चली जाती है, हर तरह की जिम्मेदारियों से आज़ाद हो जाती है। अब मुल्ज़िम ने बताया कि बेसिकली उसने किस तरह से कत्ल किया, क्यों मर्डर प्लान किया। उसने कहा कि बच्चे जो है वो मेरे पास थे, मेरे ऊपर तमाम जिम्मेदारियां थी और ये जो है आज़ाद अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी उस शख्स के साथ गुजार रही थी। मुझे इस चीज़ का बड़ा गम गुस्सा और रंज था, तो मैंने अज़हर हुसैन को फ़ोन किया और उसे कहा कि मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, बच्चों के बारे में कुछ बात करना चाहता हूँ। फिर वो कहता है कि मैंने 2800 रुपए का एक सफरी बैग खरीदा, यानी कि एक सूटकेस खरीदा, एक बेल्ट खरीदी और कुछ ख्वाब वाली गोलियां, ख्वाब आवर गोलियां, यानी कि ऐसी गोलियां जिनसे आपको नींद आए, ऐसी गोलियां खरीदी। वो कहते हैं अज़हर हुसैन से मैं बच्चों से मुताल्लिक बातचीत करने के लिए उसके घर मौसमियात गाजी कॉलोनी पहुंचा, जहां पर अज़हर हुसैन ने मेरे लिए घर में चाय मंगाई और चाय के अंदर मैंने नींद की गोलियां मिला दी। जब उसको पता ना लगे, मैंने नींद की गोलियों का पहले पाउडर बना के रखा हुआ था और मैंने वहीं पर इसको चाय के अंदर डाला और उसको मैंने पिलाया। उसके बाद वो कहता है कि उसके बाद मैंने इसे कत्ल किया। अच्छा, ये तो इतने आराम से बताता है कत्ल किया, लेकिन इस शख्स के जिस्म पर जो निशानात थे वो बताते हैं कि शदीद तशद्दुद के साथ इसको कत्ल किया गया। और उसके बाद वो कहता है कि मैंने इसको इस बैग में डाला और फुटपाथ पर मैं रख कर इसको फरार हो गया। हाँ, ये जो वाक़या है ये बड़ा ही तशवीशनाक है और इसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो अभी और सामने आ रही हैं, क्योंकि इसमें ये भी कहा जा रहा है कि ग़ालिबन नाज़ जो है उसको इस तमाम तर वाक़ये का इल्म था, लेकिन उसने खामोशी इख्तियार रखी, शायद इसलिए
کہ وہ ان کے بچوں کا باپ تھا اور بچوں کا باپ ہونے کے ناطے اب اس کو یہ ڈر خوف تھا کہ بچوں کا پھر کیا بنے گا اگر ان کے باپ کو کچھ ہو گیا. ایک تو واقعہ یہ اس طرح سے تھا، لیکن ابھی پولیس اس کے اوپر مزید تفصیلات جو وہ حاصل کر رہی ہے، کیونکہ خاتون کے شامل ہونے کا اس حد تک تو اندیشہ ہے کہ اسے بعد میں معلوم ہوا ہو، لیکن اس تمام تر قتل کے معاملے میں وہ شامل نہیں ہے، یہ پولیس کا کہنا ہے. اس بات پہ ان کو کنفرم ہے، کیونکہ یہ بات جو ہے طالب نے بھی پولیس کو، طالب حسین نے کنفرم کی ہے. ایسے ایک واقعہ پیش آیا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ یہاں سجانی ٹاؤن میں ہی ایک ڈیڈ باڈی جو ہے سوٹ کیس کے اندر ایک لڑکی کی ملتی ہے، اور یہ لڑکی جو ہے یہ بیسیکلی گلبرگ میں اپنی ماں اور نانی کے ساتھ رہتی تھی. اور آپ کو یاد ہوگا یہ واقعہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا. یہ سوٹ کیسز کے اندر لاشوں کے جو معاملے ہیں بڑے تسلسل کے ساتھ کراچی میں دیکھنے میں آ رہے ہیں، اس سے پہلے بھی. لیکن یہ جو لڑکی والی سٹوری ہے یہ ابھی چند ماہ پہلے کی ہے. 1.5 ماہ پہلے اس شخص کی لاش ملتی ہے، اور اس سے ہی کچھ عرصہ پہلے اس لڑکی کی لاش ملتی ہے. یہ بچی جو ہے یہ ٹین ایجر تھی، کالج میں پڑھتی تھی، اور اپنے والد کو جو کہ دوسری شادی کر کے ایک اور خاتون کے ساتھ ایک اور گھر میں رہتے ہیں، اور بتایا جاتا ہے کہ یہ والد جو ہے اس کے وکیل تھے. یہ گلبرگ کا علاقہ ہے کراچی کا، وہاں سے وہ کیماڑی کے علاقے میں جاتی ہے رکشے پر بیٹھ کے اپنے باپ کو ملنے کے لیے، اور اس کے بعد وہ اپنے گھر نہیں آتی. والدہ کو بڑی پریشانی ہوتی ہے، پولیس کو رپورٹ کیا جاتا ہے، تو اس کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ لڑکی آخری اپنے والد کو ملی ہے، اور وہیں پر اس کی لوکیشن جو ہے وہ ٹریس ہوئی ہے. باپ سے جب پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں میرے پاس آئی تھی، کچھ پیسے چاہیے تھے، غالباً کوئی موبائل نیا لینا تھا یا جو بھی. اس کے بعد وہ چلی گئی. لیکن اس کے بعد اس لڑکی کی لاش جو ہے وہ ایک سوٹ کیس میں کیماڑی سے ملتی ہے، اور اس کے بعد پتہ لگتا ہے انہی کے گھر کے پاس ایک جو سپر سٹور ہوتا ہے، سپر مارکیٹ ہوتی ہے، اس کے پاس سے ملتی ہے. اچھا، اب اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ گھر کو تالا لگا کے اس کے والد جو ہے وہ غائب ہو گئے تھے. پولیس نے جب تفتیش شروع کی، اس کے بعد پھر ان سے جب بات ہوئی، انہوں نے کہا وہ وکیل ہے اور وہ اس معاملے کو خود کیری آؤٹ کریں گے، لیکن انہوں نے اپنی بیٹی کو نہیں مارا. یہ بالکل جھوٹ ہے، الزام ہے ان کے اوپر. لیکن یہ لڑکی جو ہے اس کی لاش کو جب ٹریس کیا گیا کہ یہاں تک کیسے پہنچی، تو پتہ لگتا ہے کہ ایک رکشہ جو تھا وہ یہاں تک آیا. اس رکشے کو چلانے والا ایک آدمی تھا، اور پچھلی سیٹ پر ایک خاتون اور ایک بچہ تھا. اب واضح نہیں ہو رہا تھا کہ یہ رکشہ چلانے والا اور خاتون کی شکلیں کیا ہیں، کیونکہ اس شخص کی جو وائف ہے اور بچہ جو ہے اس کی عمر اور حیت تھوڑی بہت ان سے ملتی جلتی تھی، جو کہ ان سی سی ٹی وی کیمرہ فوٹیجز کے اندر آیا تھا. جس رکشے میں یہ سوٹ کیس تھا جس کو نکال کر وہاں پر رکھا گیا تھا، اور اس کے بعد وہ رکشہ جو ہے وہاں سے چلا جاتا ہے. بعد میں جب پولیس اس کے گھر پر چھاپا مارتی ہے تو ان کے گھر کے باہر تالا لگا ہوتا ہے. اس کے بعد جب پریشر بڑھتا ہے تو پھر یہ شخص جو ہے یہ سامنے آتا ہے، اور اس نے بیان دیا تھا. ابھی اس کیس کے بارے میں نے اپڈیٹس لینے کی کوشش کی تو معلوم ہوا کہ ابھی تک یہ جو صاحب ہیں جنہوں نے یہ کہا تھا کہ اس تمام تر معاملے میں شامل نہیں ہوں، اب نہیں معلوم واللہ عالم کہ پولیس کے ساتھ کوئی ساز باز کی گئی ہے یا کیا کیا گیا ہے. لیکن معاملہ جو ہے وہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ فائلوں کے نیچے فائل آ جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد ان پر گرد پڑ جاتی ہے اور مٹی پڑ جاتی ہے، اور پھر ظاہر سی بات ہے پھر وکیل بھائی ہیں اور پھر کوئی پولیس بھائی ہیں، تو آپس میں یہ معاملات جو ہوتے ہیں. لیکن بچی کی ماں جو ہے وہ بہت روتی ہے اور وہ انصاف کے لیے اپیل کر رہی ہے. جس طرح سے یہ اظہر حسین کا کیس جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچا اور یہ شخص جو ہے یہ گرفتار ہوا پولیس کی کسٹڈی میں، اسی طرح سے اس کیس میں بھی معاملات جو ہے وہ سامنے آنے چاہیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.